औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो ख़ास मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जिस मौजू पर मैं बात करूँगा वो है 2 अरब मुसलमान शिया सुन्नी सलाफ़ी फ़िरके मानने वाले जो है वो किस मोहम्मद की पैरवी करते हैं। कुरान में से जो मोहम्मद को बताया गया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबीन, या अरब तारीख़ के एक शख्स की जिसका नाम मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला है। हम सबको जानना चाहिए ये 2 अरब मुसलमान शिया सुन्नी और सलाफ़ी हजरात किस मोहम्मद की पैरवी करती है। ये उम्मत मुसलमान कुरान में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबीन का जिक्र है जो किसी के बाप नहीं है, और ये मेरा कलाम नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया 33 नंबर सूरा अल अहज़ाब इसके 40 नंबर आयत, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व ख़ातमुन नबीयीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। आयत की तबलीग के लिए तारीफ़ किया गया मोहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाबा दादा नाना या परनाना नहीं है, लेकिन मोहम्मद अल्लाह के रसूल और तमाम नबियों के खातिम है। वलाकिन रसूल अल्लाह ही व ख़ातमुन नबिय्यीन, और अल्लाह सब कुछ जानता है। इस वक़्त दुनिया की 2 अरब मुसलमान शिया सुन्नी सलाफ़ी जो अरब के तारीख़ से साबित है, कुरान से नहीं, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के पैरोकार हैं। यानी जिसके 11 बीबियां और 2 लोंडियां थी, जिसके 4 बेटियां थी, जिसके पोते थे, उन्होंने अपनी 23 साल जिंदगी में 57 जंगें भी लड़ी है। और कासिम ताहिर तैयब अब्दुल्ला इब्राहिम उस मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के बेटे हैं। और कुरान जिस मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की बात कर रहा है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह, मोहम्मद तुम में से किसी आदमी के बाबा दादा नाना परनाना नहीं है, लेकिन मोहम्मद अल्लाह के रसूल और तमाम नबियों के सील मोहर है, और अल्लाह सब कुछ जानता है। तो क्या अल्लाह कुरान में झूठ तो नहीं कह रहा है? अल्लाह तो झूठ नहीं बोलेगा, बल्कि हम झूठ की पैरवी कर रहे हैं मुसलमान शिया सुन्नी सलाफ़ी की शक्ल में। कुरान करीम की रोशनी में अल्लाह के भेजे हुए 24 अंबिया और रसूलों के किरदार कुरान में बयान किए गए हैं। उनके नाम भी कुरान में मज़कूर है। अरब तारीख के मुताबिक मोहम्मद नामी शख्स 1400 साल पहले आया, जो अरब के अब्दुल्ला का बेटा था, और ये 200 करोड़ मुसलमानों को मालूम है। अल्लाह ने कुरान में कहीं भी ये नहीं कहा कि वो अल्लाह के रसूल है, और ना ही कुरान ये कहता है कि अब्दुल्ला के बेटे मोहम्मद की पैरवी करनी चाहिए।
کیونکہ قرآن مجید میں 24 انبیاء اور رسولوں کی سیرت کا تذکرہ ہے، ذکر ہے، لیکن عبداللہ کے بیٹے محمد کا نام اس قرآن میں نہیں ہے۔ اللہ کے نزدیک تمام رسول برابر ہے اور سب کی ایک ہی تعلیم ہے۔ 4 نمبر سورہ النساء اس کے 150 اور 151 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا اولئک هم الکافرون حقا واعتدنا للکافرین عذابا مہینا۔ بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم بعض کی پیروی کریں گے اور بعض کی نافرمانی کریں گے، اور وہ لوگ جو ان دونوں کے درمیان راستہ نکالنا چاہتے ہیں، یہی حق کو چھپانے والے کافر ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا کہنا ہے کہ میں نے کافروں کے لیے ذلت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو کیا ہم حدیث کے نام پر محمد ابن عبداللہ کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں؟ مسلم اگر ہم ہیں تو ہم نہیں کر سکتے، لیکن مسلمان شیعہ، سنی، سلفی یہ لوگ کر رہے ہیں، کیونکہ قرآن میں رسول کیا فرمایا ہے؟ 53 نمبر سورہ النجم اس کے 3 اور 4 ان دونوں آیاتوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، اور وہ اپنی خواہش کے مطابق نہیں بولتا، در حقیقت وہ وہی کچھ کہتا ہے جو وہی ہوتا ہے، وحی الہی ہوتا ہے۔ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا 18 نمبر سورہ الکہف کے 110 نمبر آیت پہ، وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اللہ کی عبادت میں کوئی شریک نہیں کیا جا سکتا۔ اور 18 نمبر سورہ الکہف کے 26 نمبر آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا، اور اللہ کے حکم میں کوئی شریک نہیں چلتا۔ اور 7 نمبر سورہ الاعراف کے 54 نمبر آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ، جس نے تخلیق کیا اسی کا حکم چلے گا۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ذرا سوچیں کہ ہم تاریخ کے ایک نامی شخص محمد ابن عبداللہ کے پیروکار بنے ہوئے ہیں، یا قرآن نے جو بتایا محمد الرسول اللہ و خاتم النبیین اس کے پیروکار بنے ہوئے ہیں۔ اللہ ہم سب کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔